کا बिल आता है तो क्यामत ढाता है। 44 लाख से 90 लाख खानदान, गरीब तरीन का तबका है वो, और आधी आबादी सूबे की। इस जुलाई में जो आप बिजली जो खर्च कर रहे हैं उसको जो पिछले 6 माह में जिन्होंने 100 यूनिट बिजली इस्तेमाल की है उनको पंजाब हुकूमत जो है अरबों रुपए की सब्सिडी से 100 यूनिट इस्तेमाल करने वालों को मुफ्त बिजली फराहम करने जा रही है। यानी इसका क्या मतलब है? इसका मतलब मैं समझाता हूँ। पिछले 6 महीनों में जिस बंदे ने 100 यूनिट इस्तेमाल की है उसको मुफ्त बिजली मिलेगी। हमजा शहबाज साहब के ऐलान के ऊपर मीडिया धमाले डाल रहा है और कुछ पटवारी भाई भी मेरे उसको ऐसे शेयर कर रहे हैं जैसे पता नहीं सबको बिजली मुफ्त मिलने जा रही है। मैं भी खुश हो गया था, सच्ची बताऊं तो। हर बंदा थोड़ा सा अपना फ़ायदा सोचता है, लेकिन उस खुशी को दोबाला करने के लिए मैंने कंफर्म करना चाहा तो मैंने कुछ 4-5 देहातों में कुछ गरीब तबके से जानने की कोशिश की कि ऐसा कौन सा घर है कि जहां पर 100 यूनिट इस्तेमाल होती है। तो उसके बाद मैंने एक सर्वे भी किया ऑनलाइन, में वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। उन चारों देहातों में मुझे एक शख्स मिला जिसके घर का बिल 100 यूनिट से कम आता है, और उसकी वजह यह थी कि उसके घर में सिर्फ एक बल्ब है और एक पंखा है, पानी की मोटर नहीं है, फ्रिज नहीं है, इस्त्री तक उसके घर पे नहीं है। उस बंदे का बिल 80 यूनिट 70 यूनिट आता है, और उसके अलावा किसी का भी बिल 100 यूनिट वाला नहीं मिला। सबके 150, 200, 300 यूनिट्स इस्तेमाल होते हैं। ये वो मैं तबके की बात कर रहा हूँ जिनकी ये बात कर रहे हैं कि वो गरीब तबका। अब इन्होंने कहा 90 लाख घर, पंजाब के 90 लाख घर मुस्तफीद होंगे, और अरबों रुपए की, कम से कम 100 अरब रुपया ये कह रहे थे कि उसके लिए सब्सिडी हुकूमत ने दी है। वो पैसा कौन खाने जा रहा है, कौन उसको इस्तेमाल करने जा रहा है? सर कि जब मैं, यानी आप आधी आबादी कह रहे हैं, पंजाब की आधी आबादी का मतलब ये हुआ कि अगर मैं 100 लोगों से पूछता हूं तो 50 लोग मुझे बताएंगे कि हाँ भाई हम 100 यूनिट से कम इस्तेमाल करते हैं। तब बनता है 50%, तब बनता है ये 90 लाख घराने। ठीक है जी। अब हम इसका ऑनलाइन सर्वे देखते हैं। मैंने एक पोस्ट की, मैंने लिखा कि भाई किस बंदे के, मतलब आपके जो माहाना यूनिट्स हैं गर्मियों में वो कितने हैं। उनमें से चंद के मैंने स्क्रीनशॉट्स भी लिए, मैं साथ दिखाता भी जाऊंगा मेरे वाले सर्वे पे, यानी कि क्या जवाबात आए हैं लोगों के। इनमें से हम ढूंढने की कोशिश करते हैं, मैं भी ढूंढने की कोशिश कर रहा हूँ यार कि वो मुस्तफीद लोग कौन है जिनके साथ जाके हम सेल्फियाँ तो खिंचवाएं, पता तो चले कि भाई हमारे टैक्स का पैसा हुकूमत पंजाब जिन लोगों को देने जा रही है ये हैं वो लोग। मुझे एक बंदा मिला जो मैंने आपको बता दिया, उसके घर पे एक पंखा एक बल्ब है, उसके अलावा दुनिया की कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो वो बिजली के साथ चलाता हो। अच्छा जी, कमेंट्स देखते हैं, आप मेरे साथ रहिएगा, ज़रा पढ़िएगा, साथ में मैं पढ़ाता भी हूँ और ख़ुद भी पढ़ता हूँ और साथ में दिखाता भी हूँ। 300, 250, 650, 200, 800, 350, 400, 500, 250, 400, 200, 300, 350, 350, 400, 300, 900, 322, 400, 400, 300, 300, 450, 100 से 150। ये हैदराबाद का बंदा है, कोई सिंध का। अनफॉर्चुनेटली इसके नसीब भी कि ये पंजाब में नहीं है। 1000, 600, 200, 390, 250, 600, 300, 1000, 450, 400, 200, 300। ये कम से कम 100 से ज़्यादा कमेंट्स हैं इस मेरे ये इसके स्टेटस के ऊपर। आप मेरे पेज के ऊपर जाकर वो कमेंट्स खुद भी पढ़ सकते हैं। अब हमें इन 100 कमेंट्स में से 50 मिल जाते कि जिनका 100 यूनिट से कम है तो मुस्तफीद होने जा रहे। 50 ना सही, 25 ना सही, 20 ना सही, 15 ना सही, 10 ना सही, एक बंदा मिल जाता इन पूरे 100 कुछ कमेंट्स हैं कि जो कहता कि हाँ भाई मैं पिछले 6 महीने भी मेरा 100 यूनिट से कम बिल आया और अब भी मैं 100 यूनिट ही इस्तेमाल करता हूँ, इससे ज़्यादा मेरा बिल नहीं आता। तो सर हम कहते हैं कि ये 100 अरब रुपया सही जगह पे एलोकेट किया गया है, लेकिन जो इसकी समझ आ रही है वो ये है कि आगे मजीद शहबाज शरीफ साहब ने जो अनाउंस किया हुआ है, वीडियो क्लिप अगर आप इनका सारा सुनेंगे जाके ऐलान, तो आपको पता चलेगा कि ये कह रहे हैं कि इसके साथ हम आपको सोलर की जो प्लेट्स हैं वो भी हुकूमत आपको देगी आइंदा आने वाले दिनों में। उजाला स्कीम है कोई इन्होंने बनाई। अब सब जानते हैं कि सुलेमान शहबाज जो हैं, जो इनके बड़े भाई हैं, वो सोलर पैनल सेल करते हैं। और कुछ लोगों ने तो ये भी कहा, सोशल मीडिया के ऊपर भी मशहूर काफ़ी ज़्यादा इसके ऊपर तबसरे हो रहे हैं कि चूँकि ये तुर्की गए थे सरकारी प्रोटोकॉल के साथ हम ये सुलेमान शहबाज, तो ये वहाँ से डील करके आए हैं सोलर सिस्टम की। वल्लाहु आलम, लेकिन ये बहुत ज़्यादा बातें हो रही हैं।
اور اس کی وجہ سے اب وہ چونکہ سولر سسٹم سیل کرنا چاہتے ہیں تو انہوں نے بجٹ میں سولر کے اوپر ٹیکس بھی نہیں رکھا، زیرو ٹیکس ہے سولر کے اوپر، امپورٹ کرنے کے اوپر زیرو ٹیکس ہے. یعنی دنیا کی واحد چیز میرے خیال سے جو رہے گی یہ پاکستان میں جس کے اوپر ٹیکس نہیں لگا وہ سولر ہے. موبائل پہ ٹیکس ہے، آپ کے جوتوں پہ، کپڑوں پہ، کوئی بھی چیز آپ باہر سے لے کے آئیں گے اس کے اوپر ٹیکس ہے، لیکن سولر کے اوپر ٹیکس نہیں ہے. ساتھ دوسرا اعلان یہ بھی ہوتا ہے کہ سرکاری عمارتوں میں، کالجوں، یونیورسٹیوں، جتنے بھی دفاتر ہیں سرکاری، ان کے اوپر بھی سولر پینل لگائے جائیں گے. یعنی وہ بھی ظاہر ہے کہ وہ منتقل کر رہے ہیں اس بجلی سے اس بجلی میں. مزید انہوں نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ جو 200-300 یونٹ سے استعمال کرتا ہے وہ اس اسکیم سے فائدہ اٹھانے کے لیے صرفہ کرے گا. تو سر وہ کیا مطلب پنکھا بند کر کے بیٹھ جائے گا؟ وہ گرمی برداشت کرے گا، اپنے بچوں کو پسینہ آئے گا، اس کو بچے تکلیف میں سو نہیں پائیں گے تو وہ صرف ان بچوں کو یہ بولے گا کہ بچہ سو جا کیونکہ میں نے 100 یونٹ جلانی ہے، میں 100 سے زیادہ جلا نہیں سکتا کیونکہ میں نے مفت بجلی لینی ہے. یعنی اس کڑے وقت میں کہ جب آپ پاکستان میں، باہر کے ممالک میں تو سر اے سی کے بغیر ہم گاڑی میں بھی نہیں بیٹھتے نا. یہ تو پاکستان ہی ہے کہ جہاں پر ہم اے سی افورڈ نہیں کر سکتے، کولر افورڈ نہیں کر سکتے، اور اب آپ پنکھے بھی بند کروانے پہ آئے ہوئے ہیں. بجائے اس کے کہ سر آپ سب کو ایک ڈیسنٹ سبسڈی دے، آپ نے تو وہ 5 روپیہ جو اس بیچارے نے عمران خان نے دیا ہوتا اس قوم کو وہ بھی آپ نے ختم کر دیا آئی ایم ایف کے ڈنڈے کے پیچھے. اب انہیں دوسری بات یہ بتائیں کہ آئی ایم ایف آپ کو یہ 100 ارب روپے ایلوکیٹ کرنا دے گا سبسڈی کے اوپر؟ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ یعنی آپ نے کہا کہ آئی ایم ایف کے کہنے کے مطابق ہم نے سبسڈی ختم کر دی ہے، کوئی سبسڈی نہیں دی جائے گی، اور یہاں پر آپ 100 ارب دکھا رہے ہیں. تو سر پھر ہم کیسے نہ اس چیز کے اوپر سوچیں کہ آپ کا بھائی یعنی ہم سلیمان شہباز جو ہے وہ سولر کا کام کرتا ہو اور سرکاری عمارتوں کے اوپر بھی وہی کام ہو رہے ہوں، اور اب مجبور کر کے لوگوں کو بجلی بند کر کے، ایک تو بجلی بنانے کے جو پیسے یہ حکومت کے پاس نہیں ہے، اس نااہلی کو چھپانے کے لیے لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے. اور لوڈ شیڈنگ سے بچنے کے لیے بھی عوام کے فائدے کی بجائے اپنا فائدہ سوچ کے ان کو سولر بیچنے کے چکر میں عوام کو یہ اسکیم دکھائی جا رہی ہے، جس سے میں نے اگین یہ بتایا تو یہ جا رہا ہے کہ 90 لاکھ لوگ مستفید ہوں گے. سر وہ 90 لاکھ خاندان مجھے نہیں مل رہے. میں آپ کے سامنے کم سے کم یہ 100 رکھا ہے، 100 میں سے ایک مل جاتا. تو پنجاب میں جہاں پہ یہ آپ اسکیم بتا رہے ہیں، یہ پنجاب میں کون سے وہ لوگ ہیں؟ یعنی کم سے کم اچھا آپ جتنے بھی ویورز دیکھ رہے ہیں اپنے علاقے میں غریب سے غریب لوگ جو ہیں آپ کی بستیوں میں جا کے ان سے ان کا بل لے کر دیکھیے گا. اور پلیز اگر آپ کو 100 یونٹ سے نیچے والے پچھلے پورے 6 مہینے میں، جیسے حمزہ شہباز صاحب نے کہا، سی ایم پنجاب صاحب نے کہا کہ پچھلے 6 ماہ میں جس نے 100 یونٹس استعمال کیے ہیں، پچھلے 6 ماہ کا ریکارڈ دیکھیے گا اور پھر اس کا ایک فوٹو کھینچ کے مجھے ان باکس کیجیے گا. میں دیکھنا چاہوں گا، میرے دل کو تسلی تو ہو کہ 100 ارب اگر رکھا گیا ہے تو اس میں سے کوئی چند بندے، مٹھی پر بندے ہیں کہ جن کو فائدہ ہونے والا ہے. سر اس طرح کے لالی پاپ، اور پھر ان لالی پاپس کے اوپر میں دیکھ رہا ہوں کہ میرے لیگی بھائی اس طرح سے اچھل رہے ہیں کہ جیسے ان کا آئندہ بل نہیں آنے والا گھر کا. یہ تو جب سر جولائی کا بل آئے گا تو پتہ جائے گا. میں صرف ان باتوں سے اس لیے کہہ رہا ہوں، الیکشن کے دن ہے، یہ پوری کوشش کر رہے ہیں کہ عوام کو ایسا کچھ دکھائیں کہ لوگ یہ سمجھے کہ یار شاید ان کو ووٹ دینے سے کوئی بہتری آئے گی. بہتری کوئی نہیں آئے گی. جب یہ لوگ اپنا سولر وولر بیچ لیں گے آپ کو، اس کے بعد یہ بجلی کی واپس سبسڈی سب کچھ کینسل ہو جائے گا. اور یہ کینسل کر کے بھی آپ کو صرف اتنا ہی کہہ دیں گے کہ عمران خان نے وہ معاہدہ کیا تھا کہ سبسڈی ہم نہیں دیں گے، تو اس کی وجہ سے ہم یہ اب سبسڈی واپس لینے پہ مجبور ہیں. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے. پاکستان زندہ باد.